बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग मज़ीद तवील हो चुकी है। 1 साल से ज़ायद अरसा गुजर चुका है, जबकि अमेरिका इस जंग को मज़ीद तूल देने के लिए सरगर्म हो चुका है। अमेरिकी सदर जो बाइडन की गैर एलानिया कीव में आमद हुई है। यूक्रेन में अमेरिकी सदर जो बाइडन गए हैं। 50 करोड़ डॉलर समेत मिसाइल सिस्टम देने का ऐलान भी किया है, जबकि इस तनाज़े में अब तक 51 अरब डॉलर का माहौलियाती नुकसान हो चुका है। जबकि इस जंग में अब अमेरिका और चाइना भी आमने सामने आ चुके हैं। वो कैसे, इस पर हम बात करेंगे। जबकि रूस ने यूरोप जाने वाली गैस पाइपलाइन को भी निशाने पर रख लिया है। अब ये जंग मज़ीद बढ़ने जा रही है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, इस हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, रूस और यूक्रेन के दरमियान खूनरेज जंग को 1 साल तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। इस तनाज़े में 363 रोज़ के दौरान 42,295 अफराद मारे जा चुके हैं, जबकि लाखों यूक्रेनी बाशिंदों को मुल्क छोड़कर जाना पड़ा। यही नहीं, बमबारी और धमाकों के नतीजे में तकरीबन 1.5 लाख घर तबाह हुए। जंग में सिर्फ यूक्रेन का 350 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान हुआ, लेकिन यूक्रेन का नाम निहाद स्ट्रेटेजिक पार्टनर अमेरिका इस जंग को मज़ीद तूल देने के लिए बी जमालों का किरदार अदा कर रहा है। वाशिंगटन ने अफगानिस्तान में जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद यूक्रेन तनाज़े को आग का जंग का ईंधन बना लिया है और चंद अरब डॉलर समेत जदीद असला देकर यूक्रेन की तायद और हिमायत पक्की कर ली है। गुज़श्ता दिनों अमरीकी सदर जो बाइडन ने यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव का खुफिया गैर एलानी दौरा किया है। इस दौरे को जंग का 1 साल मुकम्मल होने की मुनासबत से खसूसी अहमियत दी गई। कीव में मुख्तसर क़याम के दौरान जो बाइडन ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की और रूस के साथ पूरे ज़ोर शोर के साथ लड़ाई जारी रखने की धमकी दी है। इस मौके पर बाइडन ने यूक्रेन के लिए मजीद 50 करोड़ डॉलर अमरीकी इमदाद का ऐलान किया। जो बाइडन ने असला और मिसाइल सिस्टम देने का भी वादा किया। बाइडन ने कहा कि पुतिन समझता था कि वो यूक्रेन को घुटने टेकने पर मजबूर कर देगा, लेकिन ये उसकी भूल थी। आज कीव, यूक्रेन और जमहूरियत सुरखरू हुई है, जबकि रूस को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। अमेरिका की यूक्रेन तनाज़े को मजीद फैलाने के अज़ाइम की तस्दीक व्हाइट हाउस के इस बयान से भी हो सकती है, जिसमें नायब मुशीर बराए कौमी सलामती जॉन फाइज ने कहा कि इस सारे मंसूबे की मंसूबा बंदी महीनों पहले ही कर ली गई थी, जबकि जुमे के दिन हतमी फैसला किया गया कि बाइडन कीव जाएंगे। व्हाइट हाउस से जारी बयान में मजीद कहा गया कि बाइडन रूस को कीव में अपनी मौजूदगी से यूक्रेन के लिए अमरीकी हिमायत का बड़ा वाज़ेह पैगाम देना चाहते थे। सदर बाइडन की कीव में मौजूदगी के दौरान यूक्रेनी वजीर माहौलियात रसलान स्टेट्स ने मौसमियाती तब्दीली के हवाले से खबरदार करते हुए कहा कि 24 फरवरी 2022 से शुरू होने वाले तनाज़े में अब तक 51 अरब डॉलर का माहौलियाती नुकसान हो चुका है। उन्होंने कहा कि हर रोज़ हम इन आदाद शुमार में मज़ीद इजाफा देखेंगे, क्योंकि नए नुकसानात और नए केसेस सामने आएंगे। उनके मुताबिक जंग के नतीजे में यूक्रेन के कुछ ऐसे कुदरती माहौलियाती वसाइल भी हैं जो हमेशा के लिए ख़त्म हो गए हैं। ताहम दरख्तों समेत मुतअद्दिद कुदरती नेमतों को पैसे और मेहनत से वापस लाया जा सकता है। दूसरी जानिब यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने रूस के लिए चीन की हिमायत को बड़ा खतरा करार देते हुए कहा कि इससे एक आलमी जंग जन्म लेगी। ज़ेलेंस्की ने जर्मन जरीदे डाई वील्ट को इंटरव्यू में कहा कि हमारे लिए यह जरूरी है कि इस जंग में रूस का साथ ना दें, बल्कि हम चाहते हैं कि चीन हमारी हिमायत पर रहे, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ मुमकिन नहीं है। अलबत्ता वो चीन के लिए उसे एक मौके के तौर पर देखते हैं कि वो खुद जायजा ले यहाँ क्या हो रहा है। अगर चीन इस जंग में रूस का इत्तेहादी बनता है तो आलमी जंग शुरू हो जाएगी, और मुझे नहीं लगता कि चीन को इस बात का इदराक है। चीन ने ताहाल यूक्रेनी सदर के इस दावे का जवाब नहीं दिया, लेकिन अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन के इस बयान को सख्ती से रद्द कर दिया है,
جس میں ان کا کہنا تھا کہ چین روس کو اسلحہ اور گولہ بارود فراہم کر رہا ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ کی کوشش ہے کہ روس کے ساتھ ساتھ چین کو تنازع یوکرین میں گھسیٹے، جبکہ تائیوان کے معاملے پر بھی اسے اشتعال دلائے۔ تاہم اب تک اسے مسلسل ناکامی کا سامنا ہے۔ گو کہ یوکرین جنگ پر لفظی گولہ باری کرتے ہوئے امریکہ اور چین آمنے سامنے آ گئے ہیں، لیکن بیجنگ اس حوالے سے انتہائی محتاط بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اتوار کو میونخ سیکیورٹی کونسل میں قیام امن کی تجاویز دینے کی بجائے امریکی وزیر خارجہ جنگ کو ہوا دیتے رہے۔ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ چین یوکرین کے خلاف جنگ میں روس کو مہلک مدد فراہم کرنے پر غور کر رہا ہے اور ایسی کسی بھی قسم کی سپلائی سنگین مسئلہ پیدا کر دے گی۔ بلنکن نے خبردار کیا کہ ایسی کسی بھی حرکت پر چین کو سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ امریکی ہرزہ سرائی پر چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ واشنگٹن کے دعووں میں کوئی صداقت نہیں اور یہ کہ امریکہ جھوٹ پھیلا رہا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وینگ ویبن نے ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ ہم چین روس تعلقات پر امریکہ کی نکتہ چینی کو کسی کھاتے میں نہیں لاتے۔ اسے اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرنے کا کوئی حق نہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تردید کی کہ روس نے چین سے فوجی ساز و سامان کی درخواست کی ہے۔ اس سے قبل چین نے غباروں کے تنازع پر بھی امریکہ کو خبردار کیا تھا۔ چین نے امریکہ کو متنبہ کیا تھا کہ اگر اس نے رواں ماہ امریکی فوج کی جانب سے گرائے گئے اس کے غبارے کے حوالے سے تنازع کو ہوا دی تو اسے اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے۔ چینی وزارت خارجہ نے اتوار کو جاری ایک بیان میں کہا کہ اگر امریکہ اس معاملے سے فائدہ اٹھانے پر باز نہیں آتا تو اس صورت میں بیجنگ آخر تک اس کا پیچھا کرے گا۔ یاد رہے کہ 4 فروری کو ایک امریکی فوجی طیارے نے شمالی امریکہ پر پرواز کرنے والے چینی غبارے کو مار گرایا تھا، جسے واشنگٹن نے جاسوس غبارہ قرار دیا تھا، جبکہ بیجنگ کا اصرار تھا کہ یہ موسم کی نگرانی کرنے والا کرافٹ تھا۔ چین کا یہ بیان خارجہ پالیسی کے سربراہ وانگ یی اور امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کے درمیان میونخ سیکیورٹی کانفرنس کے موقع پر ہونے والی ملاقات کے بعد سامنے آیا۔ اسی دوران امریکہ کی غنڈہ گردی اور یوکرین تنازع میں شدت کے پیش نظر روس نے یورپ جانے والی گیس پائپ کو نشانے پر رکھا ہے۔ نیدرلینڈ کی خفیہ ایجنسی نے رپورٹ دی ہے کہ ایسا لگتا ہے روس بحیرہ شمالی کے ڈچ حصے میں اہم آف شور انفراسٹرکچر میں خلل ڈالنے اور اسے سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تیاری کر رہا ہے۔ ڈچ ملٹری اور جنرل انٹیلیجنس ایجنسیوں دونوں نے ایک مشترکہ رپورٹ میں کہا کہ شمالی سمندر میں انٹرنیٹ کیبلز، گیس پائپ اور ونڈ مل فارم کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق روس خفیہ طور پر اس بنیادی ڈھانچے کو چارٹ کر رہا ہے اور ایسی سرگرمیاں شروع کر رہا ہے جو تخریب کی تیاریوں کی نشاندہی کرتے ہیں، جبکہ نیدرلینڈ میں پانی اور توانائی کی فراہمی کو درپیش خطرات بھی قابل فہم ہیں۔ ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔